बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मुज्तबा हसन सिद्दीकी है। मैं कंसल्टेंट फिजिशियन और एंडोक्रिनोलॉजिस्ट हूँ और एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन हूँ। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही अहम बीमारी की जो हमारे मुआशरे में बहुत कॉमन भी है और इसकी वजह से बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो जाती हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बुलंद फशार खून या हाई ब्लड प्रेशर की। ये वो बीमारी है जिसको हम आम अल्फाज में खामोश कातिल के नाम से जानते हैं। मैं आपको बहुत ही आम अल्फाज में आज बताऊंगा कि ब्लड प्रेशर क्या है और इससे हम कैसे निपट सकते हैं। ब्लड प्रेशर की जो मेडिकल डेफिनेशन है वो ये है कि ब्लड प्रेशर वो प्रेशर है जो आपका दिल आपकी शरियानों के एक यूनिट एरिया के ऊपर एक्सर्ट करता है। ये इसकी डेफिनेशन है। ब्लड प्रेशर को चेक करने के लिए मिलीमीटर ऑफ मरकरी की इस्तिलाह इस्तेमाल होती है, यानी पारे के जो मिलीमीटर्स होते हैं उसमें ब्लड प्रेशर को चेक किया जाता है। नॉर्मल ब्लड प्रेशर ज़िंदगी को जारी रखने के लिए इंतहाई अहम है, लेकिन अगर खुदा न खास्ता ये ब्लड प्रेशर एक नॉर्मल लिमिट से ज़्यादा हो जाए तो ये बहुत सारी बीमारियों का सबब बन सकता है। देखिए, एक एंटिटी है मेडिकल में जिसको वाइट कोट हाइपरटेंशन कहा जाता है। आपको पता है डॉक्टर्स सफ़ेद कोट पहनते हैं। जब पेशेंट हॉस्पिटल में आता है तो उसको पता है कि वो डॉक्टर से मिलेगा और डॉक्टर उसे किसी न किसी बीमारी के बारे में बता देगा, तो वो परेशान होता है, स्ट्रेस में होता है। इसकी वजह से उसका ब्लड प्रेशर फॉल्सली बढ़ जाता है। ठीक है, तो एक ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि फ़िज़िकल और मेंटल स्ट्रेस, किसी भी किस्म की फिज़िकल या मेंटल, जिस्मानी या दिमागी किसी किस्म की जो स्ट्रेस है वो ब्लड प्रेशर को फॉल्सली बढ़ा देती है। अगर इंसान परेशान हो, मिसाल के तौर पे वो कोई एक्सरसाइज करके आया हो या उसने कोई कैफ़ीन ड्रिंक लिया हुआ हो, कॉफ़ी पी हुई हो, चाय पी हुई हो, या हमारे मुआशरे में तो नहीं है अल्कोहल वगैरह कंज्यूम किया हुआ हो, तो उसकी वजह से ब्लड प्रेशर की फॉल्स रीडिंग आ जाती है। इसलिए ब्लड प्रेशर की एग्जैक्ट रीडिंग को चेक करना बहुत ज़रूरी है। ब्लड प्रेशर की जो मेजरमेंट के लिए जो आला इस्तेमाल होता है मेरी साइट पर पड़ा हुआ है, इसको हम अपनी ज़बान में स्फिग्मोमैनोमीटर या आम लोगों के लिए ब्लड प्रेशर ऑपरेटर्स कहते हैं। मैं हॉस्पिटल की बात नहीं करूंगा। हॉस्पिटल में जब आप आते हैं तो आप फिजिशियन की रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हैं, वो खुद ही आपका ब्लड प्रेशर चेक कर लेते हैं। मैं होम ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग की बात करूंगा। होम ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग के लिए बहुत सारे आलात मार्केट में मौजूद हैं। मेजॉरिटी जो ब्लड प्रेशर के आलात हैं वो ऑटोमेटेड हैं, ऑटोमेटिकली चेक करते हैं। मरीज़ों के लिए चेक करना बहुत आसान होता है, लेकिन याद रखिए कि हमें ब्लड प्रेशर की एक्यूरेट रीडिंग को लेना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए मैं वो आला रिकमेंड करूँगा जो अपर आर्म पे यानी बाजू के ऊपर वाले हिस्से में लगाया जाए। वो आले ज़्यादा बेहतर हैं उन आलात की निस्बत जो आपकी रिस्ट से ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं। इसलिए कि आपने देखा होगा कि जो भी डॉक्टर ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं वो आपके आर्म से मेजर करते हैं, आपकी यहाँ पे एक ब्रेकियल आर्टरी होती है उससे मेजर करते हैं, और वो रीडिंग सबसे ज़्यादा रिलायबल है। एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो मैं ज़रूर अभी जोर देना चाहूँगा कि जब हम ब्लड प्रेशर का कफ अप्लाई करते हैं तो उस कफ का जो साइज़ है जो हम अपने बाजू के ऊपर अप्लाई करते हैं उसका साइज़ आपके बाजू के साइज़ के मुताबिक होना चाहिए। आपने देखा होगा कुछ लोग बहुत ज़्यादा मोटे होते हैं, उनका वेट बहुत ज़्यादा होता है तो उनके बाजू का साइज़ भी बहुत ज़्यादा होता है। ऐसे पेशेंट में प्रॉब्लम ये होता है कि अगर आप छोटे कफ का ब्लड प्रेशर अपरेटस अप्लाई करेंगे तो इससे उनकी ब्लड प्रेशर की रीडिंग फॉल्सली हाई आ जाएगी। तो आपके ब्लड प्रेशर का जो कफ है वो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, और उसका क्राइटेरिया ये है कि वो आपके अपर आर्म यानी कोहनी से ऊपर और शोल्डर से नीचे जो साइज़ है उसका 2/3 हिस्सा आपके ब्लड प्रेशर के कफ का साइज़ होना चाहिए। वो आप अप्लाई करेंगे, उसमें बिल्कुल भी एयर नहीं होनी चाहिए, टाइटली अप्लाई होना चाहिए। उसके आगे ट्यूबिंग लगी होती है, वो ट्यूबिंग आपके बाजू के सामने की तरफ होनी चाहिए। अगर वो साइड पर होगी तो ब्लड प्रेशर की रीडिंग सही नहीं आएगी, तो वो आपके सामने होनी चाहिए। और ऑटोमेटेड जो मशीनें हैं उसमें बहुत सिंपल है कि आपने ये अप्लाई करना है इसको टाइटली, और वो बटन दबाना है। मशीन खुद ही इन्फ्लेट करेगी, हवा भरेगी, खुद ही हवा को निकालेगी और आपको ब्लड प्रेशर की एक रीडिंग दे देगी।
ایک اور امپورٹنٹ بات کہ ایک ریڈنگ پہ ہم کسی پیشنٹ کو بلڈ پریشر کا مریض لیبل نہیں کر دیتے. ہمیں کم از کم 2 سے 3 ریڈنگ مختلف مواقع پہ مریض کی ریلیکسڈ کنڈیشن میں چاہیے ہوتی ہیں. اگر 2 سے 3 ریڈنگ مسلسل کسی پیشنٹ کی زیادہ آئیں تو پھر ہم ضرور کہتے ہیں کہ اس پیشنٹ کو بلند فشار خون یا ہائپر ٹینشن ہے. اچھا، بلڈ پریشر کی ویلیوز کے بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گا اس میں کہ آئیڈیل بلڈ پریشر کیا ہے. اس میں ہمارے ملک میں بہت ساری متس یہ تھیں کہ چونکہ ایج انسان کی بڑھ جاتی ہے تو ان کی آرٹریز پیشنٹس کی سٹف ہو جاتی ہیں، تو سٹف آرٹری کی وجہ سے بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے، تو اولڈ ایج میں زیادہ بلڈ پریشر بھی نارمل ہوتا ہے. یہ چیز ریسرچ نے بالکل غلط ثابت کر دی ہے. 2019 کی جو لیٹسٹ گائیڈ لائن آئی تھی امریکن کالج آف کارڈیالوجی کی، امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن کی اور یورپین سوسائٹی آف کارڈیالوجی کی جو گائیڈ لائنز بلڈ پریشر کی آئی ہیں، اس میں انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ کسی بھی ایج، کسی بھی بیماری کے ساتھ جو آئیڈیل بلڈ پریشر ہے وہ آج بھی 120/80 ملی میٹر آف مرکری ہے، یعنی 120/80 ملی میٹر آف مرکری. اب چونکہ بلڈ پریشر تھوڑا بہت اوپر نیچے میں ہو سکتا ہے، آپ کا جو آٹومیٹک جو بلڈ پریشر مانیٹر ہے وہ آپ کو مثال کے طور پہ 123 یا 124 شو کر رہا ہے، تو اس وقت اپنے آپ کو آپ بلڈ پریشر کا مریض لیبل نہ کر لیں، بلکہ اس کی اپر لمٹ کا جو کرائیٹیریا انہوں نے مینشن کیا ہے وہ 130/80 ہے. اگر 130/80 سے زیادہ بلڈ پریشر ہے تو مریض کو ہائپر ٹینشن یعنی بلڈ پریشر ہے، لیکن ہمارا ٹارگٹ اور آئیڈیل بلڈ پریشر 120/80 ہی ہے. اگر کسی کو بلند فشار خون ہو گیا ہے تو ہم نے کرنا کیا ہے؟ ہمارے ملک میں عوام میں یہ کنسیپٹ ہے کہ اگر بلڈ پریشر ہو گیا ہے تو فوری طور پہ دوائی شروع کر دی جائے. ایسا نہیں ہے، یہ کنسیپٹ غلط ہے. ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا ہے جس کی وجہ سے بلڈ پریشر کی بیماری پیدا ہوئی ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی پیشنٹ جس کا ویٹ بہت زیادہ ہے، وہ اوبیز ہے، موٹاپے کا شکار ہے، ایسے پیشنٹس ہوتے ہیں جن کی لائف سٹائل بالکل سیڈنٹری ہوتی ہے، جن کی لائف میں کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی، وہ ہر وقت بیٹھے رہتے ہیں، ایکسرسائز نہیں کرتے، واک نہیں کرتے. ایسے مریض ہوتے ہیں جن کا سالٹ انٹیک، چٹپٹی چیزیں کھانے کے بہت شوقین ہوتے ہیں، مرچ مسالے نمک کھانے کے بہت شوقین ہوتے ہیں، گھی وغیرہ کے چکنائی والی چیزوں کے بہت شوقین ہوتے ہیں. تو ہمیں پہلے یہ چیزیں ان کی زندگی سے نکالنی ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں لائف سٹائل ماڈیفیکیشن. لائف سٹائل ماڈیفیکیشن میں سب سے پہلی چیز ڈائٹ ہے. جن چیزوں کا میں نے ذکر کیا اگر وہ آپ کی خوراک میں موجود ہیں تو ان کو اپنی خوراک سے نکالیے یا بتدریج کم کریے. دوسری چیز فزیکل ایکٹیویٹی کو بڑھائیے، روزانہ پیدل چلنے کا معمول بنائیے. 30 منٹ اگر آپ روزانہ برسک واکنگ، تیز چلنے کی عادت ڈال لیں تو یہ آپ کے بلڈ پریشر کنٹرول میں بہت ہیلپ فل ہوتی ہے. تیسری چیز وزن کم کیجیے. زیادہ وزن بلڈ پریشر بڑھنے کا بہت بڑا رسک فیکٹر ہے اور زیادہ وزن سے اور بھی دل کی بیماریاں اور پرابلمز بھی ہو سکتے ہیں. تو اس طرح آپ میں بلڈ پریشر کے علاوہ زیادہ وزن کی بھی کمپلیکیشن شروع ہو جائیں گی. اور چوتھی اور فائنل چیز جو ہے وہ ہیں ادویات. ادویات بہت ساری ہیں، بہت سارے گروپس ہیں مارکیٹ میں اویلیبل ہیں. یہ ڈیسیجن آپ کے فزیشین کا ہے، آپ کے معالج کا ہے کہ آپ کو آپ کے بلڈ پریشر، آپ کی ایج، آپ کے سیکس اور آپ کے ویٹ کے حساب سے کس دوائی کی ضرورت ہے. تو یہ فیصلہ آپ اپنے معالج پر چھوڑ دیجئے اور جو بھی وہ دوائی آپ کو سٹارٹ کرے وہ باقاعدگی سے استعمال کیجئے. میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ بلند فشار خون یا ہائی بلڈ پریشر ایک خاموش قاتل ہے. ہم اس کو سائلنٹ کلر کہتے ہیں. تو اس کو آپ سائلنٹ کلر کے طور پر ہی لیں. مریض ہمارے پاس آتے ہیں، وہ ہم سے یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب مجھے تو کچھ محسوس ہی نہیں ہوتا، مجھے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوتا. اسی چیز کو سائلنٹ کلر کہا جاتا ہے. آپ کو جب محسوس ہونا شروع ہوتا ہے تو بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی کمپلیکیشن شروع ہو چکی ہوتی ہے. تو اس لیے آپ کو اس کو بہت سیریسلی لینا ہے. اور اگر بلڈ پریشر کی تشخیص آپ کی باڈی میں آپ کے فزیشین نے کر دی ہے اور کچھ ادویات آپ کو پرسکرائب کی ہیں تو براہ مہربانی وہ ادویات اسی مقدار میں اور اسی ٹائم پر لیجئے، کیونکہ ٹائمنگ بھی انتہائی امپورٹنٹ ہوتی ہے.